आयशा सिद्दीका बातिल पे नहीं थी, खताए इज्तिहादी पे थी, वो कुफर पे नहीं थी। माज़अल्लाह, उनका कोई जुर्म नहीं था, उनका कोई गुनाह नहीं था। उन्हें भी सरकार के हुक्म पर एक नेकी मिली इज्तिहाद पर, लेकिन मौला अली दो नेकियां ले गए। तो कहना है दोनों हक पर तो हर जगह कहो, लेकिन वहां कहो जहां कहा जा सकता है। वो क्या? इब्तिदाई इज्तिहाद। तो ऐसे ही फदक के मसला में एक है इब्तिदाई इज्तिहाद, एक है इंतहाई इज्तिहाद, और शरीयत एक है, दो शरीयतें नहीं कि उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका की बारी हो तो शरीयत और हो, और सैयदा तय्यबा ताहरा रदी अल्लाह ताला अन्हा की बात हो तो शरीयत दूसरी हो। इब्तिदा में दोनों ही हक पर हैं, और इंतहाई इज्तिहाद में जो हक हजरत सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हो का वो इज्तिहादी है, मुकाबले में गुनाह नहीं, मुकाबले में कुफर नहीं, मुकाबले में बातिल नहीं, मुकाबले में फिर भी एक नेकी मौजूद है। ये हैं गलत नजरियात। ये तहरुल कादरी, अब्दुल कादर शाह जैसे लोग, ये जुर्म है इनका। और फिर आगे वो कुरैशी जैसे लौंडे जो कहते हैं कि हक पे अली थे और आयशा सिद्दीका गुनाह पर थी और जुर्म पर थी। डूब मां कंजरो, उम्मुल मोमिनीन जुर्म पे नहीं थी, खता इज्तिहादी पर थी और एक नेकी उनकी थी। और अगर उस वक्त इन कमीनों ने इंसाफ किया होता बताते वक्त कि यह मसला है, तो आज अवाम को बिल्कुल कोई मुगालता लगता ही ना। ये इन्होंने एक तो उस वक्त जुल्म किया, और फिर उस जुल्म को सामने रख के आज जो अहले सुन्नत का 14 सदियों का मसलक है उसको इन्होंने फिर गुस्ताखी बनाया। और ये इस वक्त का सबसे बड़ा अलमिया है। गलत नजरियात गए राफिज के पास जाते हैं और उसकी फ्रेंचाइज तहरुल कादरी और अब्दुल कादिर शाह के पास है। अब उस गलत सोच को दो सूरतें हैं, कोई मानता है या नहीं मानता। अब जो मानता है वो बिलवास्ता राफिजी है, और जो नहीं मानता, जो फ्रेंचाइज रवाफिज की उन्होंने ली हुई है हजारों मसाइल में, जो नहीं मानता तो ये कहेंगे ये तो गुस्ताख है। गुस्ताख क्यों है? कि रवाफिज से वो घड़ी हुई चीज ली है। अगर हम वो माने तो कुरान का इनकार आता है, और ना माने तो गुस्ताखी का फतवा लगता है इनकी तरफ से। तो हम ऐसे करोड़ों फतवे भी बर्दाश्त करेंगे, मगर कुरान का इनकार नहीं होने देंगे। यह मामला था। अब मासूमियत सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का अकीदा घड़ा रवाफिज ने, फ्रेंचाइज ली तहरुल कादरी और अब्दुल कादिर शाह ने। अब आगे जाहिर है कि जब सैयदा पाक को मासूमा का अकीदा रखा जाए तो फिर तो फदक के मसले में जब ये बात मेरे वाली कही जाएगी तो फिर गुस्ताखी बनेगी। तो गुस्ताखी बनेगी उनके लिहाज से जो कुरान के मुकाबले में मजहब घड़ के लाए हैं और मनवाना चाहते हैं कि मानो वरना तुम गुस्ताख हो। तो हम कहते हैं तुम उल्टे लटक के कहो गुस्ताख हो, हम नहीं मानेंगे। वो मानेंगे जो कुरान कहने वाला है। अब देखो ना, कल तक ये लोग सुबह बरेली, शाम बरेली, इमाम अहमद रजा, इश्क और उनकी अजमत, और आज जब इनकी राफिजियत पे कोड़ा बरेली से लगा है तो ये शैतान उनको भी नासबी कहना शुरू हो गए। तो क्या हम ये
خمینی کی سازش چلنے دیں گے؟ یہ ان کی فرنچائز لے کر اگر امام رضا کو بھوکیں گے تو ہم ان کی بولتی بند کر دیں گے. کہاں کی پدی اور کیا اس کا شوربہ. یہ دیش امام احمد رضا کے حروں کا دیش ہے. یہاں خمینی کے لوٹوں کی بات نہیں چلے گی. یہاں ہری پور ہزارہ کی حویلی کی نہیں، امام احمد رضا کی بریلی کی بات چلے گی. اب ایک کہہ رہا تھا، کیونکہ یہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بات میں، کہ دیکھو جن سے رابطہ تعلق ہو ان کے ناموں پر بچوں کے نام رکھ دیے جاتے ہیں. جس طرح کہ یہ حقیقت ہے کہ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹوں کے نام اور روافظ کی کتابوں میں بھی لکھے ہیں خلفائے ثلاثہ کے ناموں پر. وہ کہنے لگا آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی معاویہ نام اپنے بچوں کا نہیں رکھا. میں کہتا ہوں یہ ہے الملل والنحل. مولا علی کے پڑپوتے کا نام معاویہ ہے. انکار کر کے دکھاؤ اور اس کے مقابلے میں دلیل لاؤ. روافظ کی بھٹیوں سے اینٹیں چاٹ کر ہمارے مقابلے میں کیا حیثیت ہے تمہارے بولنے کی. الملل والنحل عقیدے کی اور تاریخ اور سیرت الجزء الاول، اس کے اندر یہ دیکھو صفحہ نمبر 168، اس میں قالوا بامامت عبداللہ بن معاویہ، معاویہ بن عبداللہ بن جعفر بن ابی طالب. ایک تعارف دوسری طرف سے، لیکن یہ جعفر پتہ کون ہے؟ جعفر طیار، حضرت مولا علی کے بڑے بھائی. اب ان کی نسل بھی تو حضرت مولا علی کے ساتھ بھی شمار ہوگی، جس طرح چچا وغیرہ کہہ دیا جاتا ہے. تو میں نام پیش کر رہا ہوں معاویہ بن عبداللہ بن جعفر بن ابی طالب. پھر کہو معاویہ بن عبداللہ بن جعفر بن ابی طالب. تو یہ تو دور کی بات ہی نہیں. حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بھائی جعفر بن ابی طالب، ان کے بیٹے ہیں عبداللہ، اور عبداللہ کے بیٹے ہیں معاویہ. اور یہ جو کمینے لفظ معاویہ کے غلط معنی کر کر کے تو انہیں کرتے ہیں، تو کیا تم سیدوں کے نام بگاڑتے ہو؟ یہ معاویہ نام کا بچہ تو سیدوں کے گھر بھی ہے. معاویہ بن عبداللہ بن جعفر. یہ یہاں پر پوری بحث ہے، چونکہ کچھ لوگوں نے ایک فرقہ بنا الہاشمیہ، اور اس میں پھر آگے یہ حالات ہیں کہ کچھ ہاشمی ان سے منسلک ہوئے، کچھ ان سے منسلک ہوئے. تو یہ تو ایسی کوئی بات نہیں جو یہ خرافات گھڑ گھڑ کے بیان کرنا چاہتے ہیں. آخر دیکھنے والے بھی قیامت کی نظر رکھتے ہیں. اب مسئلہ اور بھی بہت ہے، لیکن مسئلہ اب بیان کر رہا ہوں ایمان ابی طالب کی نفی. کشف المحجوب شریف میں ہمیں خوشی نہیں ان کے ایمان نہ لانے پر، ہم کروڑوں بار خوش ہوتے کاش کہ سرکار کے کہنے پہ کلمہ پڑ جاتے. اور یہ ہم دکھا کے حوالہ یہ نہیں کہ ہم کوئی فتح کر رہے ہیں، دیکھو ہم نے یہ دکھا دیا، یہ نہیں. ہم ان مجرموں کا محاسبہ کرنا چاہتے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ اگر ابو طالب کا تم ایمان نہیں مانو گے تو تم کافر ہو. کوئی مان لے، ہم اس کے پیچھے کون سے ڈنڈا لے کے چڑھے ہوئے ہیں؟ کوئی ان کا ایمان اگر مان لے، لیکن اس ایمان کو مان کر آگے اسلام پر حملہ کرے، قرآن پر حملہ کرے، حدیث پر حملہ کرے،
اب ہم مقابلے میں کھڑے ہوں گے